राजी उसी को किया जाता है जिससे हमको इश्क हो, हमको मोहब्बत होती है, हम उसी को राजी करते हैं। अल्लाह ने अपनी मोहब्बत का ऐलान करके फरमा दिया कि ऐ लोगों सुन लो, मेरे मुस्तफा की इज्जत पर बात करने वालों, मेरे मुस्तफा के मौजूदों पर और इनमें गैब पे शक करने वालों, सुन लो, तो अगर से किसी आशिक का, किसी माशूक का तुम दुश्मनी कर लो तो तुम सोचने पर मजबूर हो जाओगे। किसी का दोस्त सीएम है तो उससे दुश्मनी करने से पहले सोच लिया करो कि ये दोस्त सीएम का है। किसी एमएलए का दोस्त है तो सोचने पे मजबूर, किसी फैक्शन लीडर का दोस्त है तो सोचने पे मजबूर कि इससे मैं दुश्मनी रखूंगा तो उसका जो दोस्त है मुझे मार देगा, फैक्शन लीडर मार देगा, एमएलए मार देगा, सीएम मार देगा। सीएम के दोस्त से दुश्मनी करोगे तो इतना सोचने पे मजबूर हो रहे हो क्योंकि वो सीएम का दोस्त है। यहाँ महबूब सुहानी अल्लाह का दोस्त है तो इससे दुश्मनी करने से पहले कितना सोचना पड़ेगा। नारे तकबीर, नारे रिसालत, दोस्त का दामन, खजा का दामन, अहले बैत का दामन, नारे तकबीर, नारे रिसालत। अल्लाह फरमा रहा है मोहब्बत डालो, इन्हें बोला मोहब्बत का हुक्म दे दो। क्यों? क्योंकि यहां जमाता बल्ला के है, फरिश्ता में जमाता नहीं, फरिश्ता में काफरा नहीं, ईसाया नहीं, यहूदा नहीं, फरिश्ता में सब आशिक रसूला है, सब आशिक रसूल हैं। फरिश्ते भी आशिक रसूल, हामिलाने अर्श उठाए हुए फरिश्ते भी आशिक रसूल, नूह भी आशिक रसूल, कलीम भी आशिक रसूल, सिदरत भी आशिक रसूल, अर्श मुअल्ला वो कुर्सी भी आशिक रसूल है। ये सब आशिक हैं तो इनमें शक नहीं किया जाता। आशिकों पे शक होता नहीं, आशिकों पे शक होता नहीं। तो अल्लाह बोला कि डंके की चोट पे बोलो मोहब्बत करो, क्योंकि इसमें कोई जमात वाला नहीं, शिर्क बिद्दत के फतवे लगाने वाला नहीं, सब आंखों से तस्लीम करके उनसे मोहब्बत करेंगे। लेकिन बंदों में बल्ला के जमातों वाले आ गए, अलग अलग मजहब के हैं, लेकिन इसमें भी मुसलमानों में भी बहुत से रहमा वाले हैं। तो अल्लाह बोला मोहब्बत डालो। अब कोई बोलना वला से हमें मोहब्बत कैकू करना नहीं करना, तो उसे ये हदीस पढ़ के सुनाना, हजरत सुनो, ये हदीस कुर्सी सुनाना, सुना के बोलना हजरत सुनो, देखो अल्लाह क्या बोला, मोहब्बत डालो, वलियों की मोहब्बत डालो। तो अल्लाह तबारक तआला में शाह हुसैन वली की दरगाह में गया, बादब झुका, सलातो सलाम पढ़ा, उन पर फातिहा पढ़ी, उनकी कदम बोसी ली। बाहर देखने वाला बोला तुम कहीं को गए? मैं बोला तुम गए क्या? बोला नहीं गया। तुम कहीं को गए? मैं बोला मेरे दिल में डाला तो गया, तेरे दिल में नहीं डाला तो नहीं गया। अब मुझे सत्तार साहब कल हमारे अब्बा को दावत दिए, मुझे दे दिए। ऐसा है औलिया साहब को मुझे दावत नहीं दिए, अब्बा को दिए। हमारे अब्बा गए फातिहा दिलाए, हम लोग नहीं गए। अब उसमें चंद लोग गए सत्ता साहब के घर को, उनको दावत मिली कटे, पूरी कमेटी वाले हमको बुलाइश नहीं। हमारे प्रेसिडेंट को पहले बुलाए नहीं तो खानखा में एंट्री नहीं। जब्बार भाई को भी बुलाए, वरना तो उन आदमी में फातिहा दिला डालते हैं। बुलाए नहीं, देखो ये भी क्लियर होगा, बोलने से बोले नहीं तो छप्पर छटे। तो पता चला अब जिसको मोहब्बत से दावत दिए, अभी मुझे फोन करके के बोल रहे थे सत्ता साहब आओ साहब यहाँ खाने की दावत है, आओ साहब यहाँ खाने की दावत है। मुझे बोले, औलिया साहब को बोले, बख्तियार साहब को बोले, सिरा से हमारे ताया साहब को बोले, बाबा साहब को बोले। अब आप लोगों सबको बोले क्या जी? बोले सबको सुभान अल्लाह। कौन कौन बोले सुभान अल्लाह? एक जने बोले, पूरी मजलिस समझा रहा जी भाई।
ہائے ہائے سبحان اللہ، تمہاری ایک آواز پوری مجلس کے برابر ہے، اتفاق سے کہاں تھے حضرت تمہیں؟ تو پتا چلا جن کو دعوت دی جاتی ہے بول کر خاص دعوت دو ہوتی ہے، عام دعوت کا مسئلہ اور ہے، خاص دعوت کا مسئلہ اور ہے۔ عام دعوت اعلان کی جاتی ہے، خاص دعوت خاصوں کو ہی بلایا جاتا ہے، سمجھے؟ بولتے حضرت فلانے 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 یاد کر کے ان کو جا کے بولتے صاحب حضرت آج ہمارے گھر میں دعوت ہے، ہمیں ہماری مختصر میں ہماری مختصر دعوت ہے، بولتے نا بولتے عام دعوت بولے تو خالی روڈ پہ شامیاں ڈالو کو بریانیاں پکا کو، اب لوگ جاتے سوالے سب کھاتے رہتے ان کو بلانے کی ضرورت ہی نہیں، یہ عام دعوت۔ اور ایک خاص دعوت ہے، تو اللہ کی شان دیکھو، محبوب کی محبت کی دعوت فرشتوں میں عام رکھا، ہم غلاموں میں خاص رکھا۔ عام کی بات اور ہے، خاص کی بات اور ہے۔ اللہ بتا رہا ہے فرشتوں تو فرشتے ہیں وہ عام میں ہیں، لیکن اے میرے محبوب کے چاہنے والے تم میرے خاص ہو۔ ہم کو دعوت دے رہا ہے اور ہم ولیوں کی بارگاہ میں گئے، یہ جناب دو جنے حضرت شاہ حسین کی ولی کی درگاہ سے گزر رہے ہیں، ایک منہ سجا کے جا رہا ہے، ایک کا منہ گلاب کی طرح کھلا ہوا ہے، ایک شاہ حسین ولی کی درگاہ دیکھ کر جھک کر سلام کر رہا ہے، دوسرا ہٹ کے جا رہا ہے، تو ایک دونوں کا ماحول دیکھ کر ایک حضرت نے کہا یہ کیا معاملہ ہے؟ تو وہ کہنے لگا رات میں خادرآباد میں صاحب کا بیان نہیں سنا، اللہ خود فرماتا ہے جن کے دلوں میں محبت ہوتی ہے وہی چاہتا ہے، اور جن کے دلوں میں محبت نہیں ہوتی وہ نہیں چاہتا۔ اب میں ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، جن کو ہم دعوت دینا چاہتے ہیں کیا اس کو جاننا ضروری ہے کہ نہیں؟ بے شک ضروری ہے۔ اب مجھے ستار صاحب دعوت دیے تو میرا نمبر ان کے پاس ہے، فون کر کے بولے صاحب دعوت ہے میرے گھر میں، اولیاء صاحب کو فون کرے صاحب دعوت ہے، مختار صاحب کو فون کرے میرے گھر میں دعوت، تو نام دعوت جب خاص دی جاتی ہے تو نام دیا جاتا۔ عام دعوت ہے تو مائک میں اناؤنسمنٹ کرتے بھائی آج سب کو ہمارے گھر میں دعوت ہے، نام لینے کی ضرورت نہیں، لیکن جب خاص دعوت دینے کا مسئلہ آتا ہے تب پوچھا جاتا ہے، بولتے حضرت تمہارے پریزیڈنٹ صاحب ہمارے گھر میں دعوت، جبار صاحب ہمارے گھر میں دعوت، ستار صاحب ہمارے گھر میں دعوت، طائبرہ صاحب ہمارے گھر میں دعوت، اولیاء صاحب ہمارے گھر میں دعوت، بختیار صاحب ہمارے گھر میں دعوت، بولتے نا بولتے؟ تو خاص دعوت میں نامہ دے دے کے بلاتے، عام دعوت میں اعلان کرتے، تو اللہ یہ جواب دلوں میں ڈالو بولا، تو فرشتے یہ نہیں پوچھا ہوں گے اللہ کس کے؟ کیا کمزور دماغ کے آدمی آج وجہ سمجھو، اللہ سے فرشتے جبرائیل نہیں پوچھیں گے اللہ کس کے دل میں ڈالے، تو اللہ یہ نہیں کہا ہوگا ستار صاحب کے دل میں بھی غوث پاک کی محبت ڈالے، پریزیڈنٹ صاحب کے دل میں بھی محبت ڈال، ہمارے تمام چاہنے والوں کے دلوں میں نام اللہ بولتا گیا، اس کے دل میں محبت ڈال، اس کے دل میں محبت ڈال، اس کے دل میں محبت ڈال، تو اللہ جس کا نام لیتا گیا جبرائیل اس کے دل میں ان کی محبت ڈالتے گئے، تو پتا چلا اللہ کی قدرت کی زبان سے ہم گنہگاروں کا نام نکل رہا ہے۔ فاذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون، اللہ فرما رہا ہے تو میرا ذکر کر، میں تیرا چرچا کیسا کروں گا کہ کیسا کرے گا، تو میرے محبوب کا ذکر کرتا جا، میں میرے زبان سے تیرا نام لے کر ذکر کرتا جاؤں گا، میں محبوب کا ذکر کر رہا ہوں، اللہ ہمارے نام کا ذکر کر رہا ہے، اللہ کے فلانے فلانے کے دل میں محبت ڈال، فلانے محبت ڈال، ارے بد نصیبو تم کو تو اللہ اپنی زبان قدرت میں لانا پسند بھی نہیں کرا، ہم کو تو نام لینے کے محبت چلا رہا ہے۔ کہاں بغداد کہاں خادرآباد، وہاں رہنے والے پیر کا جشن یا خادرآباد میں کیسے کسی نے لا کر نہیں دیا، اللہ نے ڈالا ہے تو ہم محبت کر رہے ہیں، کیوں؟ اللہ ہمارے دلوں میں اس لیے ڈالا کیونکہ اللہ ہماری جماعت کا ہے، اللہ ہمارا ہے، اللہ میرے رسول کا عاشق ہے، ہم بھی رسول کے عاشق ہیں، ہم اللہ اور ہم سب اللہ کے بندے، اللہ نے ہم پر اتنا انعام فرما کر فرما دیا کہ اے بندو میں بھی عاشق رسول ہوں، تم بھی عاشق رسول ہو، ہم سب ایک جماعت کے ہیں، چلو ہمارا ہی فائدہ ہو جائے۔ ہمارے دلوں میں محبت ہے ان کے دلوں میں نہیں، اس بات سے کلیئرٹی ہو گئی۔ کوئی کل سے صاحب ملے آپ کو بولیں گے ولیوں کے پاس نہیں جانا، میں ولیوں کے پاس نہیں جاتا، بولے الحمدللہ، کیا بولنا؟ الحمدللہ۔ ٹائم ہو جا رہا بھائی،
बोलो साहब। नहीं नहीं खत्म कर देंगे जल्दी। सुनने का मोड़ नहीं है शायद। सुनने का है साहब। हाय हाय मेरे मौला, क्या है मेरा मालिक, मेरा मौला का एहसान क्या है। अम्मा भी नियमती रब्बी का फहदीस, क्या है नामत है तेरी मेरे मौला। नामत दिया तो दिया, कैसी नामत, आम में ने दिया, खास में ले रहा है। ये नामतें सबको देने की नहीं है। जिंदगी सबको दिया, मुझे भी दिया, क्या है, तुझे भी औलाद मुझे भी औलाद, तुझे बीवी मुझे बीवी, हर चीज में बराबर। लेकिन अल्लाह ताला फर्क करना चाहा, हमारे अलग तुम्हारे अलग, तो वो नामत अलग दिया। वो नामत का जो फूल है गुलाब का, मुस्तफा, किसी के वो हर, आप देखेंगे कि गुलाब का फूल हर जमीन में नहीं पिकता, वो जमीन खास होती है जहां गुलाब पिकता है। तो वो जमीन हमारे दिल की जमीन है जहां मोहब्बत मुस्तफा का फूल गुलाब का खिल रहा है। तो अल्लाह ताला मुस्तफा की मोहब्बत के गुलाब के फूल को, खुशबू को पैदा करने के लिए हमारे दिलों को चुना, इनके दिलों को नहीं चुना। अरे बदनसीब तुम हो, खुश नसीब हम हैं। आज हम महबूबों की मोहब्बत कर रहे हैं ना, बगदाद कहाँ है, खादरवा कहाँ है, कैसी मोहब्बत, बस अल्लाह डाल रहा है तो हम मोहब्बत कर रहे हैं। कोई बोला वला के पास ना जाओ, तो आप लोग 15वें पारे की आयत पढ़ के सुना देना। हजरत जो वला के पास नहीं जाता ना, उनुद गुमराह है, कहते मुर्शदा के पास नहीं जाता, उनुद गुमराह है। तो पता चला जो गुमराह नहीं है वो मुर्शदों के पास भी जाता है, वलियों के पास भी जाता है। शाह हुसैन वली का फैजान हम सब पर साया फिगर है। इंशाअल्लाह क़यामत की सुबह तक हमारे बच्चों पर भी उनका साया रहेगा। इंशाअल्लाह क़यामत की सुबह तक हमारी नस्लों पर उनका साया रहेगा। सुन्नी ये बात बोलने से कभी कतराता नहीं कि हम गुलामे गौसे आजम है, हमको हमारी गुलामी पे नाज है। तो बादशाह हो सकता है अपने वक्त का, लेकिन हम गौसे पाक के गुलाम हैं। तो बादशाह ये तो वक्त तक महदूद है। अरे लोग पलट जाए, रियाया पलट जाए, सल्तनत तेरी उलट जा सकती है, तो बादशाह से फकीर बन सकता है, लेकिन हम गुलाम ऐसी खुशनसीब है एक बार हमारे गलों में गौसे पाक की गुलामी का पट्टा पड़ जाता है तो क़यामत की सुबह तक नहीं उठ सकता। गौसे पाक का हर गुलाम दुनिया के बादशाहों से बढ़कर है। हाज़रीन इकराम, हम वो पीर के गुलाम हैं। आज मुख्तसर बात कर दूं, 11वीं शरीफ 12वीं शरीफ, फातिहा कहाँ है बोलते ना। अब फातिहा के मसले से तो अल्लाह के बाद बोल चुका हूं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, ये आयत पढ़ के इनके खोप